अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इरफान इम्तियाज़। आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर की सियासत में भी इस वक्त जो हलचल का सिलसिला इस वक्त जारी है। इस वक्त मैं इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हूं, जहां पे साबिक़ वज़ीर आज़म सदात तनवीर इलियास खान की सरबराही में एक पहला मुशावरती इजलास इस्लामाबाद में आज जो आगाज़ किया गया है। पहले मुशावरती इजलास में आज़ाद कश्मीर भर के मुख्तलिफ़ ज़िलों से यूनियन कौंसल्स थे, जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जियालों की बड़ी तादाद यहाँ पे पहुँच चुकी है इस्लामाबाद के अंदर। और मुख्तलिफ जो सरबराहान हैं जिनका तल्लुक़ आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर से है, चाहे वो ज़िला कोटली है, ज़िला मीरपुर है, बाग है, हवेलियाँ है, तमाम तर ज़िलों से जो क़यादत है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की इस वक्त जो है वो इस्लामाबाद पहुँच चुकी हुई है। जैसा कि आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं, बड़ी तादाद जो है इस वक्त मौजूद है, जो कि सदात तनवीर इलियास खान जो कि पहले सदर नामज़द हुए हैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी आज़ाद कश्मीर के, उनकी आवाज़ पे लब्बाई कहते हुए यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं। और एक बड़ी तादाद जो है वो ख़वातीन की, बच्चों की और बुज़ुर्गों की यहाँ पे मौजूद है, जो कि सदात तनवीर इलियास खान की कॉल पे लब्बाई कहते हुए यहाँ पे पहुँचे हैं। और आइए चलते हैं यहाँ पे जो आज़ाद कश्मीर भर के मुख्तलिफ़ ज़िलों से इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जेलों की कारकुनान की जो तादाद आई है, उनके सवाल से क्या कहना है, वो सदात तनवीर इलियास खान की जो साबका प्रोग्रेस थी उस किस हद तक सेटिस्फाइड हैं और वो आगे उनसे क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं। आइए उन्हीं की ज़बानी जानते हैं। सरदार तनवीर इलियास साहब एक जमहूरी इंसान थे। उन्होंने इक़्तिदार को निचली सतह तक मुंतकिल किया। उन्होंने हर स्कूल में कारी की असामी तख्लीक की। उसके बाद आटे का बुरान था, उस पर काबू पाया और कम काबीना, थोड़ी काबीना रख के अच्छे अच्छे काम किए। अब आज़ाद कश्मीर की अदलिया ने एक फ़ैसले के ज़रिए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़रिए उनको नाइल करार दिया और उनको अपील का हक़ भी नहीं दिया गया। हालांकि कोई दर्जा चारम का कोई मुलाज़म भी अगर फ़ारग हो तो उसे भी अपील का हक़ होता है। तो सरदार साहब के साथ ये इज़हार यकजहती भी है और उम्मीद भी है कि वो वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे तो फिर दोबारा उसी तरीके से काम करेंगे। क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं सदात तनवीर इलियास खान का दोबारा से वज़ीर-ए-आज़म बनते हैं? उम्मीदें ये हैं जी कि 40 लाख की आबादी है, 32 वज़ीर हैं, मशीर हैं, कौमी ख़जाने पे बोझ है। हमारी तनवीर इलियास साहब से ये उम्मीद है कि वो कम से कम काबीना रख के रियासत के मामलात चलाएं और रियासत जम्मू और कश्मीर की हुकूमत जो है वो रियासत जम्मू और कश्मीर का बेस कैंप है। ये अयाशियों का कैंप नहीं है, ये रियासत जम्मू और कश्मीर की आज़ादी का बेस कैंप है। इसको हमारे वज़ीरों ने, मशीरों ने क्या बनाया हुआ है, अयाशी बनाई हुई है। सरकारी गाड़ियों में घूमना, उनके बेटे, नवासे, पोते सब घूम रहे हैं। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब अलील हैं, खड़े होकर तकरीर नहीं कर सकते और ओहदा नहीं छोड़ रहे। हम दुनिया भर की आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं कि कश्मीर की क़यादत ऐसी है जो तहरीक आज़ादी कश्मीर की ये कुर्बानियाँ दे रही हैं, वो तो अपनी सियासत अंजाय कर रहे हैं। हमारी तनवीर इलियास साहब से ये उम्मीद है कि वो जो आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप है उसको जाकर करें। ठीक है, तो पैगाम देना चाहिए कश्मीरियों के नाम, सदात तनवीर इलियास के नाम। मकबूजा कश्मीर के भाइयों के लिए हमारा ये पैगाम है कि हम आपके साथ हैं। तनवीर इलियास साहब की क़यादत में इंशाअल्लाह हम सफारती तौर पे, सफारती सतह पे कश्मीर का मुकदमा लड़ेंगे। क्यों कि बेशक फरीक हम हैं, हमारी बात सुनी जाएगी, बात हमारी सुनी जाएगी। मैं कह रहा हूँ कि 1 साल के अंदर नहीं, 6 माह के अंदर भी आ सकते हैं, क्योंकि लोगों का इनके लिए मोहब्बत, इनके लिए प्यार। मैं तो बेसिकली जब इन्होंने कॉल दी, क्योंकि इन्होंने कश्मीर के लिए इतने काम किए, चाहे वो ख़वातीन के हवाले से हो, चाहे वो मर्दों के हवाले से हो, चाहे वो गरीब अवाम के हवाले से हो। इसी तरह उनका जो बड़े इक़दाम में से बल्दियाती इलेक्शन, ख़वातीन के लिए ऑनलाइन फ्री लॉन्सेस और पिंक बस सर्विस, और इसमें गरीबों के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। और मैं आपको कहता हूँ कि हम कैंपेन कर रहे हैं, जिस घर में भी जाते हैं हमें लोग खुद अप्रोच करते हैं। हम जिस गांव में नहीं भी जाते, गांव वाले गिला करते हैं, आप क्यों नहीं आ रहे। मेरा इस वक्त तकरीबन चौथी रैली है, चौथा काफिला आया है, लेकिन मैं आपको हल्फन कहता हूँ, मैंने जस्ट एक व्हाट्सएप पे मैसेज किया और उधर मीटिंग रखी और जस्ट वो मैसेज लोग आए और वो
تقریباً 1000+ لوگ آئے ہیں جسٹ ایک واٹس ایپ کے میسیج کو, اور لوگ ہم سے ادھر تک مظفر آباد سے ادھر تک پہنچتے ہوئے کالے کرتے ہیں کہ ابھی ہم لے کے کیوں نہیں آئے بھلے, لیکن یہ ان کے لیے محبت ہے, کیونکہ تنویر الیاس غریبوں, میں سمجھتا ہوں کہ غریبوں کی آواز بھی ہیں, کشمیر کی آواز بھی ہیں, اور جس طرح انہوں نے کشمیر کے حوالے سے آواز بلند کی, فلسطین کے حوالے سے آواز بلند کی, تو ان کی نیت اچھی ہے, نیت ٹھیک ہے. جب بندے کی نیت کسی بھی کام کے لیے ٹھیک ہوتی ہے تو میرا رب اس کام میں لیے مدد ڈال دیتے, اس کام میں لیے ہمیشہ انصاف کرتا ہے ان بندوں کے ساتھ. تو انشاءاللہ میں آپ کو حلفاً یہ کہتا ہوں, اپنے کشمیری عوام کو کہتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ بہت جلد پرائم منسٹر ہوں گے. کیا آپ ایسی پالیسیز ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ گورنمنٹ کے اندر وہ کمیاں ہیں, یا سردار تنویر الیاس خان کے اندر وہ ایسی خوبیاں تھیں کہ جو موجودہ حکومت میں نہیں ہے, یا کون سے ایسے گیپس ہیں جو آپ سمجھتے ہیں جن کی بنیاد پر آپ نے اپنے لیڈر جو ہے وہ سردار تنویر الیاس خان کو چوز کیا؟ سر میں آپ کو سمجھتا ہوں کہ میں نے سیاست جو سٹارٹ کی اپنے لیڈر تنویر الیاس صاحب کے ساتھ کی ہے, کیونکہ میں سیاست بڑا نفرت لگتی تھی, مجھے بڑا ناپسند تھا, کیونکہ اس میں بیسیکلی لوگ آتے ہیں پیسہ بنانے کے لیے, جو ہر ایک بچے کو پتہ ہے, زمینیں الاٹ کروانے کے لیے, لینڈ مافیا بننے کے لیے. ہمارا لیڈر تنویر الیاس وہ واحد انسان ہے, ایز اے کشمیری میں بات کر رہا ہوں, کہ وہ نہ صرف پیسہ بنانے کے لیے نہیں آیا, وہ پیسہ لگانے کے لیے آیا ہے. اس کے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ تھا, اور یہی بات کشمیری عوام کو بہتر پتہ ہے, اس لیے کشمیری عوام ان سے بے انتہا پیار کرتی ہے, اور وہ جلد انشاءاللہ پرائم منسٹر ہوں گے. اور جو ان کے لیے محبت ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ بھی کشمیر کو انہوں نے وزٹ نہیں کیا, لیکن یہ ان کے لیے محبت ہے کہ لوگ بار بار کھینچے چلے آتے ہیں ان کے لیے. اور میں آپ کو الفن کہتا ہوں, جب ان کا کشمیر کا چکر لگے گا, کشمیر کا راؤنڈ ہوگا, اس کے بعد پورا کشمیر ان کا اپنا ہوگا. اور ایک دفعہ اگر وہ پرائم منسٹر آ گئے, میں الفن کہتا ہوں کہ ان کو کوئی, جب تک یہ زندہ ہے یاد, یہ پرائم منسٹر پہلے بھی تھے, ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ. آپ کو ایک دو چیزیں گنواؤں گا, بات لمبی بھی ہو جائے گی. جیسے سردار تنویر الیاس نے کامیاب خواتین پروگرام کیا تھا, اور اس میں 200 خواتین ہمارے پاس ٹریننگ کر رہی تھی, سلائی سینٹر, کلائی سینٹر, اور جب سے یہ پرائم منسٹرشپ سے اترے ہیں تو اس دن کی ان بچوں کی تنخواہ, اسپیشلی بچیوں کی, اس میں ٹوٹلی بچیاں تھیں اور وہ ٹیچریں تھیں, اس دن کی ان بچیوں کی تنخواہ بند ہے, اور 8 منتھ ہو گئے, اور 8 منتھ سے وہ بچیاں, کسی کی شادی بھی ہوئی ہے, 8 منتھ سے کسی کو پیسے نہیں دیے گئے. اور دوسری بات, اور اڈھاک ملازمین جو ان کے لگے ہوئے تھے پرانے, 8 منتھ سے ان کو کسی ایک بچے کو, کسی ایک بندے کو, بزرگ کو, اور ان کے بچے اس وقت بھوکے مارے ہیں, 8 منتھ سے 1 روپیہ ان کو ادا نہیں کیا گیا تنخواہیں. اور ایسے بے شمار لسٹیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہوں, جو دل انسان کا دکھ ہوتا ہے. ایز اے کشمیری ہم دعا کرتے ہیں ہمیں اس عذاب سے نجات لائے, اور تنویر الیاس صاحب کو دوبارہ پرائم منسٹر بنائے. کشمیریوں کے نام پیغام, تیری آس میری آس, تنویر الیاس, اور انشاءاللہ تنویر الیاس زندہ باد. اور بہت جلد تنویر الیاس ہمارے قائد جو دوبارہ پرائم منسٹر بنیں گے انشاءاللہ. میں ایز اے کشمیری پہلے دن سے لے کے آخری قطرے تک ان کے ساتھ رہوں گا, خون کی آخری قطرے تک ساتھ تھا, اور آخری قطرے تک ساتھ رہوں گا. تمام کشمیر, یہ جو میری آواز ہے وہ تمام کشمیریوں کی آواز ہے. انشاءاللہ جی, آج کا اجلاس ہے بہت اچھا ہے, اور تنویر الیاس صاحب کو کامیاب بنانا ہے. جی بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ تنویر الیاس صاحب نے جس طرح پہلا ٹینیور اپنا کیا ہے, انفارچونیٹلی وہ ہاف کیا ہے, ان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں تھوڑا زیادتی ہوئی ہے, کیونکہ جو انہوں نے پہلے ٹینیور میں آئے ہیں تو انہوں نے ماشاءاللہ سے بہت زبردست کام کیا. 31 سال کے بعد انہوں نے جو الیکشن کروائے عوام کے اندر جو ہے نا وہ پاپولر ہوئے ہیں, وہ میں سمجھتا ہوں کسی اور لیڈر کے نہیں ہو سکا. وہ بلدیاتی انتخابات ٹھیک ہو گیا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کا پہلا ایسا دور گزرا ہے کہ ان کو دوبارہ سے آنا چاہیے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ تنویر الیاس جیسے شخص, اس کو دوبارہ ضرور موقع ملنا چاہیے, کیونکہ انہوں نے پہلے ہی آتے ہوئے اپنے 6 ماہ اور سال کے اندر انہوں نے جس طرح کشمیر کو ٹورزم کو پروموٹ کیا ہے, کشمیر کے اندر لوکل عوام کو اوپر بوسٹ کیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ضرور موقع ملنا چاہیے تاکہ عام عوام کو جو ہے نا اوپر آنے کا, عام آدمی کو اقتدار میں آنے کا موقع مل سکے. سردار تنویر الیاس خان کی کون سی ایسی پالیسیز ہیں جو کہ آپ کو بطور کارکن پسند آئی ہیں, جو کہ آزاد ریاست جموں کشمیر کے لیے ان کی جو کاوشیں کی گئی ہیں, کون سی ایسی چیزیں ہیں جو بہت اچھی لگی ہیں؟ مجھے سمجھتا ہوں کہ سردار تنویر الیاس نے جو ہے نا عام آدمی کے لیے کام کیا ہے, لوکل آدمی کے لیے کام کیا ہے, اس میں ایک عام ورکر کو جو ہے نا انہوں نے بوسٹ کیا ہے, عام ورکر کو انہوں نے اقتدار تک پہنچایا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو عام آدمی کے لیے کام کرے گا تو وہی ہمارا لیڈر ہونا چاہیے, وہی ہمارے لیے قابل احترام ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کاز کے لیے خاص کر کے جس خطے سے سردار تنویر الیاس ہیں, تو وہ ایک تو شہیدوں کا ایریا ہے, راولہ کوٹ ڈسٹرکٹ سے ہیں وہ, اور ویسے بھی وہ کشمیر کی تحریک آزادی کشمیر کے لیے وہ بہت
ख़ास करके पूंछ बहुत बड़ा मशहूर है और तनवीर इलियास साहब भी उसी हल्के से हैं। तो मैं समझता हूँ कि तनवीर इलियास जैसे शख्स जो है ना तहरीक आज़ादी कश्मीर में जो है ना अपना भरपूर किरदार अदा कर सकते हैं। मौजूदा हुकूमत की पॉलिसीज़ आपको बेहतर लग रही हैं या साबिका वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर इलियास खान के दौर? मैं समझता हूँ कि मौजूदा जो गवर्नमेंट है इसमें जो बुगलाहट है, इसमें कोई प्रॉपर उस तरह का वे नहीं है। इनको नौजवानों के लिए कोई प्लान नहीं है, कोई रियासत को आगे ले जाने के लिए कोई प्लान नहीं दिया। तनवीर इलियास का मुकाबला इसके साथ तो बनता ही नहीं है। तनवीर इलियास ने एक बोल्ड डिसीजन लेके आया था और अवाम में बड़ा पॉपुलर हुआ था और इंशाल्लाह मज़ीद मैं समझता हूँ कि तनवीर इलियास जो है ना आने वाले वक्त में जो है ना मज़ीद आगे जाएगा। कोई पैगाम देना चाहें कश्मीरियों के नाम सरदार तनवीर इलियास खान के नाम? मैं समझता हूँ कि कश्मीरी अवाम को जो है ना इस तरह बोल्ड लीडर का भरपूर तरीके से दोबारा इस्तकबाल करना चाहिए और उसको फिर मौका देना चाहिए कि वो एक बार फिर इक़्तिदार में आएँ और इसी तरह अवाम को जो है ना वो सहूलियात मुहैया कर सकें।